बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 6 अप्रैल और दिन है मंगल का। 20 सितंबर 2020 को कायम होने वाली पीडीएम की आज 7 माह के बाद क्रैश लैंडिंग हुई है। ये लैंडिंग बहुत ही भयानक तरीके से हुई कि एक सेनेट की सीट जिसके लिए तमाम जमातों ने मिलकर बहुत ज़ोर लगाया, वही सेनेट की एक सीट पूरी पीडीएम को सुनामी की तरह बहा ले गई। हुकूमत के ख़िलाफ़ कायम होने वाला ये सबसे बड़ा प्रेशर ग्रुप आज खुद अंडर प्रेशर है। हुकूमत बरकरार है लेकिन पीडीएम आर या पार हो गई और आज एक तहलका खेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया इत्तेहाद से अलग होने का। ये पहली जमात है जो इस इत्तेहाद से बाज़ाब्ता तौर पर अलग हुई। सारे पीडीएम के बड़े इस वक्त खामोश हैं, लेकिन लीगी अरकान की जानिब से इस बात का बाज़ाब्ता एतराफ़ कर लिया गया है और मीडिया में आकर ये कह दिया गया है कि पीडीएम का अब कोई मुस्तकबिल नहीं है। यही बात हुकूमती अरकान भी कहते रहे, वज़ीर आज़म इमरान खान भी कहते रहे। जब जब हमारी उनसे इंटरेक्शन रही है, इस बात पर उनका एक मखसूस किस्म का इजहार ख्याल रहता था कि पीडीएम का कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये बहुत देर भी चल गई तो कुछ महीने और उसके बाद ख़त्म हो जाएगी। लेकिन सवाल ये है कि पीडीएम ने हुकूमत के ख़िलाफ़ सबसे बड़ा इत्तेहाद कायम किया, लेकिन अपने ही इत्तेहाद को बरकरार रखने में नाकाम रही। अब से कुछ देर पहले अमीर हैदर खान होती, जो कि नायब सदर भी थे इस पीडीएम के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बताया कि हमें इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही थी और इस वजह से वो इस सारे इत्तेहाद से अलग हो रहे हैं। ये इत्तेहाद एक दूसरे के ख़िलाफ़ ही शुरू हो गया। एक दूसरे को शोकाज नोटिस भेजे जा रहे हैं, चार्जशीट किया जा रहा है एक दूसरे को। और जो आज एक बड़ी चार्जशीट एक छोटी जमात की जानिब से दी गई पूरी पीडीएम के ख़िलाफ़, यही बेसिक चीज़ है। और इसमें कोई शक नहीं है कि दो बड़ी जमातों ने अपने अपने सियासी फ़ायदे के लिए बाकी दूसरी छोटी जमातों को इस्तेमाल किया। उन्हें बोलने तक की इजाज़त नहीं होती थी जब पीडीएम की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती या कोई भी ऐसा मामला जिसमें दूसरी छोटी जमातें अपनी राय रखना चाहती, तो उनके आगे से माइक खींच लिए जाते थे। ऐसे मनाजर कई दफ़ा देखने में आए जब मियाँ इफ्तिखार हुसैन ने बात करने की कोशिश की, कहने के वो तर्जुमान थे, एएनपी का अच्छा खासा ओहदा है उनके पास, फिर वो पीडीएम के तर्जुमान थे, स्पोक्स पर्सन थे। लेकिन कभी आपने देखा इफ्तिखार हुसैन साहब को कोई बड़ी स्टेटमेंट पीडीएम के प्लेटफॉर्म से करते हुए? वो या तो मौलाना साहब करते या मरियम या बिलावल। लेकिन आज यही सब कुछ उनके अपने सामने आया। एक सीट जिसके लिए पूरी पीडीएम ने बहुत ज़ोर लगाया, यूसुफ रज़ा गिलानी की सेनेट की एक सीट के लिए सारी पीडीएम इकट्ठी हुई, उसी एक सीट ने इस पूरे इत्तेहाद का शराजा बिखेर दिया। आज जो हुकूमती अरकान हैं वो ये कह रहे हैं कि ये पीडीएम की ना सिर्फ क्रैश लैंडिंग है बल्कि पीडीएम की रूह परवाज़ कर चुकी है। ये तो कई दिनों से स्टेटमेंट्स आ रही थी। आज इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन भी उन्होंने पढ़ लिया अमीर हैदर खान होती की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। लेकिन सवाल ये है कि पीडीएम ने इस 7 माह में क्या खोया, क्या पाया? कहने को तो हुकूमत के खिलाफ एक बड़ा प्रेशर ग्रुप बनाया गया था, लेकिन दो बड़ी जमातें आपस में लड़ पड़ी हैं। छोटी जमातों को कोई पूछ ही नहीं रहा। कहने को 10 जमातों का इत्तेहाद था, लेकिन नुमाइंदगी सिर्फ 2 के पास ही थी, बाकी तो बराए नाम थे सारा कुछ। और ये बेसिकली नवाज शरीफ साहब ने अपने बचाव के लिए या अपनी तहरीक को ज़िंदा रखने के लिए कि वो बाहर रहकर किसी तरह से यहाँ हलचल पैदा किए रखें सियासी तौर पर, उस तहरीक को एक तरह से ज़िंदा रखने के लिए ये सारी एफ़र्ट हुई। और इसका मोहरा बनाया गया मौलाना फजलुर रहमान साहब को, जो नवाज शरीफ साहब के काफ़ी करीब हो गए इन सारे मामलात में। लेकिन इतने महीने की स्ट्रगल के बाद ना लॉन्ग मार्च हुआ, ना इस्तीफ़े हुए, ना कोई करारदाद हुई, ना कोई हुकूमत को डैमेज हो सका। फ़ैसला क्या था कि वज़ीर आज़म इमरान खान को घर भेजना है इस तहरीक के ज़रिए। एक सेनेट की सीट नहीं मिल सकी, लेकिन इरादा था प्राइम मिनिस्टर को घर भेजने का। इस सारे मामले पर जो मुझे सबसे ज़्यादा दुख है या अफसोस है या इज़हार हमदर्दी है, वो करनी चाहिए मरियम बीबी के साथ। उन्होंने क्या क्या कुछ नहीं किया इस पीडीएम के प्लेटफॉर्म से अपनी तहरीक को ज़िंदा रखने के लिए। यहाँ तक कि भुट्टो के मज़ार पर जाकर बैठ गई, वहाँ पर फातह खानी की, तालियां बजाईं, वहाँ पर उनके कसीदे पढ़े, वहाँ पर तकारीर की, बिलावल को खुश करने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन उनके हिस्से में कुछ नहीं आया।
سوائے اس تقریر کے جو بہت زیادہ وائرل ہو گئی اور جس میں کہا گیا کہ پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی ہے. آج بھی میرا خیال ہے وہ ٹی وی چینلز پر بہت زیادہ چلنے والی ہے, ہیڈ لائنز میں بھی چلے گی, سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہوگی, اور ایک وہی چیز ہے جو مریم بی بی کے حصے میں آئی. ادروائز پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کوئی کامیابی نہیں مل سکی. یہاں تک کہ وزیر اعظم کو سلیکٹڈ کا تانا دینے والی جماعتیں آپس میں ایک دوسرے کو سلیکٹڈ کہنے لگ گئیں. اپنے لوگوں کو سلیکٹڈ کے تانے ملنے لگے, اور پھر جو کچھ ہوا پریس کانفرنسز میں, بیانات میں, بلاول صاحب نے جس طرح اور زرداری صاحب نے جس طرح طبیعت صاف کی ہے ایک گروپ کی, وہ آپ کے سامنے آپ کو نظر آیا کہ کس طرح انہوں نے اپنے لیول سے بھی نیچے گرا دیا کہ یہ ہمارا لیول ہی نہیں ہے کہ ہم ان کو جواب دیں. اے این پی یہی وہ جماعت ہے جس کو مریم بی بی پریس کانفرنس میں بات تک نہیں کرنے دیتی تھی. سارا کچھ تو انہوں نے اپنے پاس ہی رکھا تھا, عہدے نام کے دیے ہوئے تھے, آج انہوں نے وہ عہدے بھی چھوڑ دیے. انہوں نے کہا کہ نہ ہمیں کوئی استعمال کرے, نہ ہمیں کسی قسم کے عہدوں کی ضرورت ہے, نہ ہم ترجمان ہیں, نہ ہم نائب صدر ہیں. آپ اپنی ترجمانی بھی پاس رکھیں, اپنی نائب صدارت بھی پاس رکھیں, ہمیں استعمال نہ کریں. اور انہوں نے کلیئر کٹ کہا کہ ہمیں اپنے ذاتی ایجنڈے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی گئی. اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہمیں اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال کر لے تو ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے. یہ ایک ایکسٹریم پوزیشن ہے ایک اس جماعت کی جو اس پورے اتحاد کا حصہ رہا. وہ ظاہری بات ہے اندر بیٹھے ہوں گے اجلاسوں میں اور کتنی ملاقاتوں کے وہ حصہ رہے, اور اب جا کے انہیں ریئلائز ہو گیا کہ یہ دو بڑی جماعتیں انہیں استعمال کر رہی ہیں. لیکن در حقیقت یہ دو بڑی جماعتیں آپس میں ایک دوسرے کو استعمال کرتی رہی ہیں, کرنے کی کوشش کرتی رہی ہیں, لیکن اس میں پیپلز پارٹی کو کامیابی ہو گئی لیکن مسلم لیگ نون کو کوئی کامیابی نہیں ملی. پیپلز پارٹی نے تو کافی گین کر لیا, انہوں نے اپنے تعلقات بھی کافی اچھے کر لیے, بارڈر کے اس پار بھی اور بارڈر کے اس پار بھی. آپ سمجھ رہے ہیں میں کس طرف بات کر رہا ہوں. تعلقات بہتر کر لیے انہوں نے, اور کیسز کے حوالے سے بھی ان کو اچھا خاصا ریلیف مل گیا. لیکن یہاں پر معاملات گڑبڑ ہو گئے. انہوں نے سینٹ میں, انہوں نے قومی اسمبلی میں, انہوں نے سینٹ انتخابات میں ہر طرح سے کچھ نہ کچھ زرداری بابا نے گین کیا ہے اور جھنڈی دکھائی ہے مسلم لیگ نون کو. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے ایک اتنا بڑا اتحاد بنایا, اس میں اختلافات ہوئے تو ایک دوسرے کو نوٹسز بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ اتنا بچگانہ رویہ. ایک طرف پیپلز پارٹی کو نوٹسز آپ بھیج رہے ہیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, اور دوسری طرف پیپلز پارٹی نے بھی آگے سے دکھایا ہے کچھ, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کے خلاف چارج شیٹ کرتے ہیں, ذرا رکیں. اور انہوں نے تگڑی چارج شیٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے لیے بھی تیار کر لی بلاول کے کہنے پر ان کی ٹیم نے, کہ یہ کوئی بچگانہ سی بات ہے کہ آپ اپنے ہی لوگوں کو چارج شیٹ کر رہے ہیں, انہی کو کویشچن کر رہے ہیں کہ جناب آپ نے تحریک کو نقصان پہنچا دیا. یہ اندر کی باتیں اندر ہی ڈسکس ہونے چاہیے تھے. دو بڑی جماعتیں ہیں, ان کے سربراہان ہیں, آپ کیسے ایک دوسرے کو اس طرح نوٹسز بھیج سکتے ہیں؟ اور آج اے این پی نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ اگر ہم سے کسی نے جواب لینا ہے تو وہ اسفندیار ولی جو ان کی جماعت کا سربراہ ہے صرف وہی لے سکتا ہے, یہ پی ڈی ایم شی ڈی ایم کوئی نہیں کہ آگے جناب جواب دیں. مولانا صاحب نے تو اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھا کہ جناب لائن حاضر ہو جاؤ سارے. وہ ایک الگ ہی دنیا میں ہے. وہ کسی نے سوشل میڈیا پر لکھا چیف آف آخری سٹاف, وہ جس طرح سے لیتے ہیں گارڈ آف آنر اپنے لوگوں سے, وہ خیالی اس دنیا میں چلے گئے کہ ان کو پی ڈی ایم کی صدارت مل گئی, پتہ نہیں ان کو کیا مل گیا جناب, انہوں نے نوٹسز بھیجنے شروع کر دیے. اب بڑی جماعتوں کے سربراہان کو نوٹسز بھیج کر ان سے کیسے آپ جواب لے سکتے ہیں؟ تو یہی آج انہوں نے بھی کہا کہ ہم سے جواب لینا ہے تو اسفندیار ولی کے علاوہ اور کوئی نہیں لے سکتا. مولانا فضل الرحمان جو اس پی ڈی ایم کے سربراہ بنے, ان کی اپنی جماعت میں اسی سارے معاملے کو لے کر پھوٹ پڑ گئی جب حافظ حسین احمد اور مولانا شرانی نے کچھ سچی اور کچھ تلخ باتیں کی, اور بدلے میں کیا ہوا, ان کا اپنا ونگ جے یو آئی فے ان سے الگ ہو گیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا نام استعمال ہی نہ کریں, جے یو آئی فے یہ نام مولانا صاحب استعمال ہی نہ کریں, یہ ہماری ملکیت ہے, یہ ہماری رجسٹریشن ہے. اور ان کا ایک دھڑا الگ ہو گیا. یہاں سے تو شروعات ہوئی پی ڈی ایم کی تباہی کی. اور پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان پچھلے کچھ دنوں سے جو کچھ ہو رہا ہے یہ پوری قوم کے سامنے. اب مسلم لیگ نون کے اپنے رہنماؤں نے ٹی وی پر آ کر یہ کہنا شروع کر دیا. میں تھوڑی دیر پہلے سن رہا تھا سابق گورنر سندھ زبیر صاحب, انہوں نے کہا کہ اب پی ڈی ایم کا کوئی مستقبل مجھے نظر نہیں آ رہا, اور حقیقت پر مبنی انہوں نے بات کی. اچھا کیا انہوں نے تسلیم کر لیا. مولانا صاحب کچھ دن پہلے پریس کانفرنس چھوڑ کر چلے گئے تھے جب انہیں پتہ چلا کہ ان کی دال نہیں گل رہی, اور نہ تو کوئی لانگ مارچ کی طرف آ رہا ہے, نہ کوئی استعفوں کی طرف آ رہا ہے, نہ ان کی بات کو کوئی سیریس لے رہا ہے. تو وہ جناب اس دن پریس کانفرنس چھوڑ کر چلے گئے. ذرا سی بھی غیرت ہوتی اس دن, اور ذرا سا بھی احساس ہوتا, اور اس تحریک کے معاملے میں سنجیدہ ہوتے, تو سب سے پہلے جا کے اپنے بیٹے کو بولتے کہ اسمبلی سے استعفیٰ دو. لیکن وہ تو اسی اسمبلی میں ہیں, اور ان کے بیٹے کے لیے یہ اسمبلی حلال ہے لیکن باقیوں کے لیے حرام ہے, اس لیے یہ
सारों के ऊपर उन्होंने मुद्दा डाला कि जनाब सब छोड़ें। और पीपल्स पार्टी ने भी इनके साथ वही हाथ किया। उन्होंने कहा जी हम ज़रा रुक जाएं, ठंडे हो जाएं, हम इस्तीफ़ों के बारे में सोचते हैं, अपनी सीईसी की मीटिंग बुलाएंगे, उसमें हम इस्तीफ़ों का फ़ैसला करेंगे। जरदारी बाबा है ना, बड़ी गेम तो करते हैं। इधर से पीडीएम को उन्होंने लाइन पे इंतज़ार पे लगा दिया कि बराए मेहरबानी इंतज़ार करें, सीईसी की मीटिंग कुछ देर में कॉल की जा रही है। तो जिस तारीख को उन्होंने सीईसी की मीटिंग कॉल की, उससे एक दिन पहले उन्होंने कहा कि वो मुलतवी कर दी है। फैसला उसी मीटिंग में होना है जिसको उन्होंने मुलतवी किया है। तो ऐसे ऐसे टैक्टिक्स एक दूसरे के ख़िलाफ़ उन्होंने खेले हैं कि हंसी आती है कि ये क्या था, ये पीडीएम नाम की कुछ चीज़ ये थी क्या, क्यों बनी थी? आपस में एक दूसरे को नंगा करने के लिए, एक दूसरे के पेट से कपड़ा उछालने के लिए बनाई गई थी। इन्होंने जितना एक दूसरे को एक्सपोज किया है, इतना ये हुकूमत को नहीं कर सके। अगर मिल के करते तो शायद कोई कामयाबी हो भी जाती, लेकिन हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रेशर ग्रुप बनाने वालों ने ख़ुद को ही एक्सपोज कर लिया और बहुत बुरे तरीके से किया। वज़ीर आज़म इमरान खान इस सारे मामले पर बड़ी क्लियर राय रखते हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने इजलास में कहा कि हम अपोजिशन के साथ बात करने के लिए तैयार हैं, और उन्होंने 10 रुकनी एक सियासी कमेटी कायम की है, और उसका आज अब से कुछ देर पहले भी इजलास हुआ, और इस इजलास में भी ये कहा गया कि अपोजिशन जमातों को इंगेज किया जाए और इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से किसी एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो जाएं। अभी भी मौका है अपोजिशन के पास, ये एक दूसरे से बदला लेना चाहते हैं तो हुकूमत के साथ एक टेबल पर बैठें, अपनी अपनी तहरीक को दफ़ा करें और आवाम के फ़ायदे के लिए कुछ सोच लें। वैसे तो आपने नहीं सोचना, अपने फ़ायदे से हटेंगे तो आवाम के फ़ायदे के लिए सोचेंगे, लेकिन आपस में एक दूसरे से बदला लेना चाहते हैं तो बेहतर यह है कि हुकूमत के साथ टेबल पर बैठें और वो कानून साजी के मामला जो आपकी वजह से रुके हुए हैं या एक दूसरे की जमातों की वजह से रुके हुए हैं, उनको मुकम्मल करें, उनको हो लेने दें। जब से ये प्रेशर ग्रुप हुकूमत मुखालिफ बना है, हुकूमत ने इसकी कोई बहुत ज़्यादा परवाह नहीं की। और गुज़िश्ता रोज़ जब वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, उस इजलास में कल ही इशारा दिया गया था कि इनके अपने झगड़े इनको ले डूबेंगे, इसलिए इनको अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है। कल का व्लॉग भी मैंने अपलोड किया था और उसमें बताया था कि प्राइम मिनिस्टर ने